बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सदाए रमज़ान की खुसूसी ट्रांसमिशन में हम आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ उज़ैर मलिक और मेरे साथ मौजूद हैं जन्नत जमशेद। रमज़ानुल मुबारक तेज़ी के साथ इख्तिताम की जानिब बढ़ रहा है। आज 22वां रोज़ा है। ये माह मुक़द्दस अब चंद दिनों का मेहमान है। अल्लाह ताला हमें आखिरी अशरे की रहमतें और बरकतें समेटने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अच्छा नाजरीन, आज जैसा कि 23 मार्च है, वो दिन जब बरे सग़ीर के मुसलमानों ने एक ख्वाब को हकीकत में बदलने का अहद किया। मुल्क भर में यौम पाकिस्तान मिली जोश व जज्बे से मनाया जा रहा है। दिन का आगाज़ तोपों की सलामी से हुआ। वफाकी दारुल हुकूमत में 31 जबकि सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी दी गई, जबकि नमाज फजर में मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं भी करवाई गईं। ऐवान सदर में यौम पाकिस्तान की परेड हुई। सदर, वज़ीर आज़म, वज़ीर दिफा, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान समेत दीगर अहम शख्सियात ने इस तकरीब में शिरकत की। मेहमान खुसूसी सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने परेड का मुआयना किया। इस मौके पर तीनों मुसल्लह अफवाज के दस्तों ने परेड में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, जबकि पाक फजाइया के शाहीनों ने फ्लाई पास का मुजाहरा करके दुश्मन पर लर्जा तारी किया। यौम पाकिस्तान के मौके पर ऐवान सदर में आला तरीन सिविल एजाज़ात देने की तकरीब भी मुनक्किद हुई। आज के दिन की अगर हम बात करें तो आज़ाद वतन की बुनियाद रखी गई और ये फैसला किया गया कि ये कौम अपनी पहचान, अपने दीन और अपने हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करेगी। क्या ये महज एक इत्तेफाक है कि पाकिस्तान जो कुर्बानियों की अजीम दास्तान का समर है, रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में दुनिया के नक्शे पर उभरा। आज जब हम यौम पाकिस्तान भी इसी मुकद्दस महीने में मना रहे हैं तो ये लम्हा हमें हमारे माजी, हाल और मुस्तकबिल की जिम्मेदारियों की याद दिलाता है। यही वो नजरिया था जिसके लिए लाखों मुसलमानों ने अपना घर बार और अपनी नस्लें कुर्बान कर दी, मगर हौसला न हारा। आज उसी जोशो जज्बे, उसी वलवले के साथ हमें इस मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए खड़ा होना, अपना किरदार अदा करना होगा। बिल्कुल, और पाकिस्तान सिर्फ एक खिता ज़मीन नहीं बल्कि ये हमारा फख्र है, हमारी पहचान है और हमारी सबसे बड़ी अमानत है। तो आइए आज इस अहद की तजदीद करें कि हम इस मुल्क को वो अजमत लौटाएंगे जिसका ख्वाब हमारे बड़ों ने देखा था। बिल्कुल, और अब अपने प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और आपको बताएं कि जनाब हालिया दिनों में सुप्रीम कोर्ट का एक इंतहाई अहम फैसला सामने आया है। अदालत उस्मा ने सरकारी मुलाजिम के इंतकाल के बाद बेटी को नौकरी के लिए अहल करार दे दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह ने यह सवाल भी उठाया है कि खातीन की शादी का उनकी मौशी खुद मुख्तारी से कोई ताल्लुक नहीं है। शादी के बाद बेटा वालिद का जानशी हो सकता है तो बेटी क्यों नहीं? वालिद की जगह बेटी भी नौकरी कर सकती है। नाजरीन ग्रामी, इस्लाम ने 1400 साल पहले खातीन को विरासत में उनका हक देकर इंसाफ की रोशन मिसाल कायम की, लेकिन बदकिस्मती से हमारे माशरे में आज भी कई खवातीन को उनके जायज़ विरासती हुकूक से महरूम रखा जाता है, जो न सिर्फ इस्लामी तालीमात बल्कि मुल्की कानून की भी खिलाफ वर्जी है। इस्लाम में खवातीन के विरासती हकूक की बुनियादी तालीमात क्या हैं और आज के माशरे में खवातीन को विरासती हकूक से महरूम क्यों रखा जाता है? इसी हवाले से इस्लामी और समाजी पहलुओं पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं मजहबी स्कॉलर डॉक्टर अकील अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। और उनके साथ मौजूद हैं बैरिस्टर अम्बरीन कुरैशी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर साहिबा, आप कैसी हैं? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अच्छा, सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ डॉक्टर साहिब मैं आपकी से करूँगी। वैसे माशरे में आम तौर पर हमने देखा है कि अगर वालिद का इंतकाल हो जाता है तो बेटे को नौकरी दी जाती है जो सरकारी कोटा है, लेकिन अदालत ने फैसला ये जो है जारी किया है जिसमें कहा है कि बेटी भी जो है वो बाप की जाननशीन हो सकती है। इस फैसले को आप किस तरह से देखते हैं? जी, बहुत शुक्रिया आप दोनों अहबाब का कि रमज़ान मुबारक में आपने एक समाज का ऐसा मौजू लिया है जो कम अज़ कम इस मौजू के ज़रिए हम जो समाज में फैली जाने वाली बेइतदालियाँ हैं वो दूर हो सके। हाँ। अच्छा देखिए, एक दो बातें यहाँ पर हैं। मेरा ये सवाल है कि कोर्ट ने जो डिसीजन दिया है, अगर तो बेटे को जॉब दी जा रही है किस रीज़न पे दी जा रही है, और अगर बेटी को दी जा रही है किस रीज़न पे दी जा रही है? पहली बात तो ये इस पर ही सवाल उठते हैं कि कोटा सिस्टम जो है ये इसकी कह लीजिए इस्लामिक पर्सपेक्टिव से इसका क्या स्टेटस है। दूसरा पहलू ये है कि स्टेट और जुडिशरी या स्टेट के बड़े इदारे लड़का या लड़की उनको अकोमोडेट करने के लिए कोई भी इनिशिएटिव ले सकते हैं, लेकिन सवाल ये कि क्या एक बंदा जो दुनिया से चला गया है वो जॉब उसकी विरासत थी, उसकी विरासत का घर है, उसकी पेंशन है, उसकी ग्रेजुएटी फंड है, उसमें से तकसीम किया जाए जो शरई हक है। हाँ, बाकी इस बुनियाद पर लड़की को महरूम करना नहीं, लड़के का ही हक है, ये नाइंसाफ़ी है, ये बुनियाद नहीं बन सकती।
کیونکہ اگر لڑکے کا حق ہے تو عورتوں کا بھی حق ہے. بیٹی کا بھی حق ہے. اسلام بالکل اس کو اس حوالے سے اسلام بالکل کلیئر ہے. آپ دیکھیے عزیر صاحب، اس جاہلی معاشرے میں عورت کو بالکل، عورت کو، بچوں کو اور بیٹیوں کو جائیداد میں حصہ نہیں دیا جاتا تھا، اور اس کی لاجک اتنی فضول پیش کی جاتی تھی کہ جناب مرد تو جہاد کرتے ہیں، گھوڑے چلاتے ہیں، یہ کرتے ہیں. ایک بڑا ایسا واقعہ پیش آیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں خاتون 3 بیٹیاں لے کر حاضر ہوئی، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورہ نساء، اچھا آپ غور کیجئے، نساء کا مطلب ہی عورت ہے، اور اس میں خواتین کے حوالے سے بالکل کلیئر بتا دیا کہ ان کا بھی حصہ ہے، مردوں کا بھی حصہ ہے، اور مفروضہ کے الفاظ ہیں ظاہر صاحب قرآن کی صورت میں کہ یہ لازم ہے کہ ان کو ان کا حصہ دیا جائے. اچھا یہ بھی بات جو کی جاتی نا کہ وراثت میں جب بندہ دنیا سے چلا جاتا ہے تو وہ اس کا ترکہ ہوتا ہے مال، جب وہ اپنی لائف میں ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب تم اپنی حیات میں تقسیم کرو تو برابر کرو، اگر ترجیح دینی ہے تو بیٹی کو دو. اس سے اندازہ کر لیجئے. لیکن ڈاکٹر صاحب آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے سوسائٹی میں آج کل یہ ہوتا ہے کہ بیٹی کی تو شادی ہو جائے گی اور وہ جائیداد لے جائے گی اپنے سسرال، تو یہ بڑا ڈائلما ہے. یہ میں نے عرض کیا نا، یہی بے اعتدالی ہے، یہ علوم اسلامیہ سے واقفیت کی عدم دلیل ہے. شادی پہ اگر آپ نے بالفرض میں عرض کروں کہ آپ نے جتنا اس کا شیئر بنتا ہے اسے زیادہ لگا دیا ہے، پھر بھی بیٹی کا حصہ ساقط نہیں ہو سکتا. بالکل یہ بات ذہن میں رکھیں، اس کا وہ شیئر ہے. ڈیبیٹ کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب امرین صاحبہ، میں آپ کی جانب آؤں گا، آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں اس فیصلے کو؟ کتنا صائب فیصلہ آپ اسے سمجھتی ہیں؟ سرکاری محکموں پر اس کا کیا اثر پڑے گا؟ دیکھیں، جو آپ کے سول سروسز کا ایکٹ ہے اس کے تحت انہوں نے کوشش کی تھی کہ جو صرف بیٹے ہیں ان کو آپ دے سکتے ہیں جابس، اور جو سوال جو اٹھا تھا عدالت میں وہ یہی تھا، یہ جو آپ بات کر رہی ہیں کہ اگر لڑکا جانشین ہو سکتا ہے تو لڑکی کیوں نہیں ہو سکتی. اس بیسس پہ انہوں نے کہا کہ کافی لوگ ہوں گے جن کے گھر میں بیٹا نہیں ہے، بیٹیاں ہیں، تو کیا ان کا قصور ہے کہ ان کے پاس بیٹا نہیں ہے اس لیے ان کو نہیں ملے گی؟ یہ ڈسکریمنیشن تھی. ہمارے رائٹ ٹو، جو ہمارا آئین ہے وہ بڑا کلیئرلی کہتا ہے کہ سب کے پاس رائٹ ہے جاب کے لیے، ٹھیک ہے نا. یہ اگر آپ دیکھیں تو آئینی طور پہ بھی یہ ایک کنٹیمپٹ ہو جاتی ہے جب آپ اس طریقے سے پریفرنس کرتے ہیں بیسڈ آن جینڈر. لڑکا ہے تو اس کو ملے گی، لڑکا آپ کی اولاد نہیں ہے تو اس کو نہیں ملے گی. اس بیسس پہ انہوں نے کیا. اینڈ آئی تھنک کہ اگر یہ دے رہے ہیں، جو مولانا صاحب بات کر رہے ہیں کہ بھئی آن میرٹ ہونی چاہیے، اسپیشلی گورنمنٹ کی جابز ہیں، میں بھی اس پہ اگری کرتی ہوں، مگر اگر وہ پھر بھی کوئی ایک انہوں نے کوئی کوٹا سسٹم بنایا ہوا ہے جو یہ فیملیز کو الاٹ کر رہے ہیں، اس میں پھر یہ ڈسکریمنیشن جتنی بھی ہوئی ہیں ابھی تک وہ ساری ریورس ہونی چاہیے. انکانسٹیٹیوشنل ہے، غیر آئینی ہے، اور اس کے بعد اگر یہ چیز پھر سے کنٹینیو ہوتی ہے تو یہ پھر کنٹیمپٹ آف کورٹ ہوگی. تو آئی تھنک یہ بہت اچھا بیرسٹر صاحبہ، جیسا کہ ہم لوگ نا وراثتی حقوق کی بات کر رہے ہیں، ہم نے بہت سے ایسے کیسز دیکھے ہیں کہ جو والد ہوتے ہیں ان کی بھی یہی کوشش ہوتی ہے کہ جو جائیداد ہے وہ بیٹے کو ہی جائے، وہ بھی کہیں نہ کہیں نا انصافی کر دیتے ہیں. اس پر پاکستان کا آئین اور قانون کیا کہتا ہے؟ پاکستان کا آئین بالکل کلیئر ہے. پاکستان کے آئین میں آرٹیکل 23 ہے جو رائٹ آف پراپرٹی کہتا ہے سب کو رائٹ ہے اپنی پراپرٹی لینے کا، انہیرٹ کرنے کا. آئین کے علاوہ اب تو آپ کے 2021 میں اسپیسیفکلی عورتوں کے لیے پراپرٹی رائٹس بنائے گئے، بیکاز اتنے لارج اسکیل پہ آپ دیکھتے ہیں کہ نہ صرف لڑکی کو اپنی فیملی سے یعنی کہ اپنے والد کی سائڈ سے اس کو پراپرٹی نہیں ملتی، بھائی کھا جاتے ہیں، بھابیاں کھا جاتی ہیں، یہ روز کا ہے سسٹم. 1% پاکستان میں عورت ہے جس کے پاس پراپرٹی ہے، 1%. اگر آپ اسٹیٹسٹکس دیکھ لیں، اور وہ بھی وہ ہیں جن کو ایگریکلچر لینڈ، جو زمیندار ہیں وہ شاید ان کو دے دیتے ہیں. مگر جو میں بات کرنا چاہ رہی ہوں وہ یہی ہے کہ نہ صرف فادر کی سائڈ سے جب شادی ہو جاتی ہے، اگر خدا نخواستہ وہ بیوہ ہو جاتی ہے تو پھر اس کو آگے جو پرابلم ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ اس کے ہسبینڈ کی سائڈ سے کوئی اس کو دیتا نہیں، اسپیشلی اگر اولاد نہ ہو تو پھر تو اس کو کہیں ملتی نہیں ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے، اور آئی تھنک کہ حکومت کو چاہیے کہ اس چیز کو ریکگنائز کر کے اس کی امپلیمنٹیشن کروائیں. بالکل صحیح ہے، امپلیمنٹیشن جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. ڈاکٹر صاحب میں آپ کی جانب آؤں گا. یہ بتائیے گا جس طرح سے اب ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ کسی نہ کسی طرح سے جواز گھڑ لیے جاتے ہیں، اور کچھ روایتی ہیں کچھ نئے ہوتے ہیں کہ جناب ہم نے تو بیٹی کو جناب بہت سارا جہیز دے دیا تھا، مختلف مواقع پہ ہم دیتے رہے، تمہارا گھر بھرتے رہے، تو اب تمہیں کس بات کا حصہ دیں.
اس طرح کی بھی باتیں آتی ہیں. یہ بتائیے گا اسلام کے کیا اس بارے میں احکامات ہیں اور بیٹی کو حق نہ دینا اسلام میں اس کی کیا سزا ہے؟ اچھا دیکھیے حدیث مبارکہ میں عزیر صاحب اس کے لیے آتا ہے فتق اللہ، بس اللہ سے ڈرو. یہ وراثت کے معاملے میں، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس کو علم الفرائض کہا جاتا ہے شرعی اصطلاح میں. یہ آدھا علم ہے. آدھا علم انسان کی زندگی تک ہے، اور آدھا علم جب انسان فوت ہو جاتا ہے تو اس کی وراثت اور دیگر احکام جو ہے نا آدھا علم اس کو قرار دیا گیا. اور آپ نے فرمایا مجھے یہ گمان ہے کہ سب سے پہلے تم اسی علم کو بھولو گے، اور دیکھ لیجئے آج ہم اس کو بھول چکے ہیں. دوسری بات زہر صاحب، آپ کسی کو دیکھیں، ایک ہے تحفہ، ہبہ، ہدیہ، گفٹ دینا، اس سے کسی کا شرعی حق نہیں ختم ہو سکتا. یاد رکھ لیجئے. مثال کے طور پر آپ کسی محکمے میں جاب کرتے ہیں، آپ کی تنخواہ 1 لاکھ روپے ہے، باس نے آپ کو 2 لاکھ انعام دے دیا ہے، لیکن وہ سیلری آپ کا حق ہے، وہ نہیں آپ اس کو دبا سکتے. ایسی بیٹیوں کو آپ نے جتنا مرضی تحفے تحائف دے دیے، جو کچھ بھی دے دیے، لیکن جو اس کا شرعی حق ہے، شریعت اس پہ بات کرتی ہے، جو شریعت نے حق دیا ہے، اور شریعت کا حق کس نے دیا ہے؟ اللہ اس کے رسول نے دیا ہے. اس سے اس کو ڈپرائیو نہیں کیا جا سکتا. کسی بھی سائڈ سے مختلف کہہ لیجئے فیک آئیڈیاز ڈیولپ کر کے کسی بھی حوالے سے. آج دیکھ لیجئے سوری ٹو سے ہمارے معاشرے میں نواب چودھری وڈیرے اپنی زمینوں کی تقسیم کی بنیاد پر اور اس کو اسلام کے کھاتے میں ڈال دیا جاتا ہے. نعوذ باللہ اسلام کا اس سے دور کا تعلق نہیں ہے. اسلام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اسلام بالکل یہ کلیئر کرتا ہے. امین صاحبہ دیکھیں، کوٹا سسٹم کی ہم بات کر رہے تھے. اب اس فیصلے کو ایک سائڈ پہ ہم رکھتے ہیں، اوور آل سسٹم کی بات کرتے ہیں. کوٹا سسٹم کو تو کھوٹا سسٹم بھی کہا جاتا ہے نا. تو یہ بتائیے گا کہ یہ جو اوور آل سسٹم ہے کہ باپ کی جگہ بیٹے کو نوکری دی جائے، تو مطلب جو نوکری ہے وہ ایک ہی خاندان میں گھومتی رہے گی. کوئی اور غریب کا بچہ اگر وہ پڑھ کے آگے آ گیا ہے، وہ اپنے خاندان کی زندگی سنوارنا چاہتا ہے اور وہ اس سے زیادہ قابل ہے، تو اس کا حق نہیں ہے نوکری ملنا. بالکل. اور آئی تھنک جنرلی اگر ہم بات کریں اس کیس سے ہٹ کے بھی، تو آپ کو ہر پروفیشن میں یہ نظر آئے گا، چاہے وہ وکالت کا پروفیشن ہو یا وہ کوئی میڈیا کا ہو، کہیں کا بھی، جن کے والے سیاست، بالکل، کہ ایک آپ کو انہیریٹنس، آپ کو وراثت میں آپ کو پولیٹیکل لیڈر مل جاتے ہیں، وراثت میں آپ کو وکیل بھی مل جاتے ہیں. اور آئی ایم شیور کہ ایون میڈیا میں بھی یہی ہوگا کہ جس کے پیرنٹس یا فیملی والے ہیں آلریڈی میڈیا میں اسٹیبلش، ان کے لیے بڑا آسان ہوتا ہے ٹو گیٹ ان ٹو دا میڈیا ایز ویل. تو یہ جو ہے، یہ جو نیپوٹزم ہے، آئی تھنک میں تو خیر اس کے بڑے خلاف ہوں. آئی تھنک آن میرٹ جو بچے جو محنت کر کے آتے ہیں، جو اسپیشلی سی ایس ایس والے جو بچے ہیں، اگر ان کی ایلوکیشن نہیں ہو رہی اور اگر ان کو پراپرلی ان کو آن میرٹ نہیں لیا جا رہا، اور کسی اور کے جسٹ بیکاز وہ کسی کے بچے ہیں ان کو لیا جا رہا ہے، تو یہ تو سب سے بڑی ناانصافی، اور یہ بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے. فیصلے ہمیشہ میرٹ پہ ہونے چاہیے. اچھا ڈاکٹر صاحب، میں آپ کی طرف آؤں گی. اس بارے میں ذرا بتا دیجیے گا کہ خواتین کو کمپیریٹیولی مردوں کے آدھا حصہ دیا جاتا ہے، اس کے پیچھے کیا حکمت ہے؟ گواہی بھی آدھی ہے. کیا عورت آدھی ہے؟ یہ سوال عورتیں اکثر کرتی ہیں. میں عرض کر دوں آج پوری دنیا کے 1.5 ارب مسلمان، کیا 7 ارب انسان حضرت سیدہ خدیجہ، حضرت فاطمہ، حضرت عائشہ کے پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہو سکتے. تو یہ بالکل ڈسکرمنیشن کا کوئی تصور نہیں. تقوی کی بنیاد ہے، جس کا تقوی زیادہ ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں اس کا مقام ہے. باقی اسلام نے لوگوں کو بعض معاملات میں مرد کی گواہی قبول ہی نہیں ہے. آپ نے آدھی بات کی ہے، یہ لیکٹیشن کے جو ایشوز ہیں، رضاعت کے ہیں، اور ایک عورت کی گواہی قبول ہے. باقی عورت کا آدھا نہیں، اس کی مختلف حیثیتیں ہیں، یعنی بعض دفعہ اس کو پورا کتنا حصہ مل جاتا ہے، بعض دفعہ کتنا مل جاتا ہے. اب جو مرد کے مقابلے میں جو آدھا رکھا ہے، دیکھیے اسلام نے بڑا جسٹس کیا ہے. ایک وقت تھا کہ عورت کو بالکل اگنور کیا گیا، سنگل پینی کا حقدار نہیں بنایا گیا. اسلام نے تو پہلے اس کو 7 وقار، ایک ڈگنیفائڈ کی، بالکل 7 لا کر کھڑا کیا. ہم اس حق پہ ڈیبیٹ نہیں کر رہے ڈاکٹر صاحب، ہم اس کی حکمت پہ بات کر رہے ہیں. یہ ہے کہ مرد کے اسلامک پرسپیکٹو سے ہم بات کریں، اسلام نے مرد پر ساری اکنامک ذمہ داری ڈالی ہے کہ یہ کرے گا. عورت کو اگر آدھا مل بھی گیا ہے تو اگر اس کا باپ ہے، بھائی ہے، بیٹا ہے، شوہر ہے، وہ اس کے ذمہ دار ہے. یہ ایک طرح کا اس کو شریعت کی طرف سے گفٹ دیا گیا ہے تاکہ وہ مزید اگر اس کو بالفرض ضرورت ہو تو اپنے آپ کو اکوموڈیٹ کر لے. ادروائز اس کی جو معاشی ذمہ داری ہے وہ مردوں کے ذمہ ہی ہے، جو اسلام نے ہمیں بتایا ہے. یہ اس کی اسلام، خاتون کو اپنے شوہر سے بھی حصہ مل رہا ہے، اپنے والد سے بھی مل رہا ہے، بیٹے سے بھی مل رہا ہے، بیٹے سے بھی، باپ سے بھی مل رہا ہے، چاروں طرف سے مل رہا ہے. اور اچھا حصے کے علاوہ بھی ان چاروں کی ذمہ داری، مثلا بیٹے کی طرف سے بیٹا پابند نہیں ماں کی خدمت کرنے کا، شوہر پابند نہیں ہے بیوی کی خدمت کرنے کا، باپ پابند نہیں ہے بیٹی کی، بھائی پابند نہیں ہے. تو عورت پر تو ذمہ داری اسلام نے معاشی کوئی نہیں ڈالی، یہ اس کا اعزاز کیا ہے، تکریم کی ہے. بالکل، یہ خاتون کی جو ہے بے عزت ہے، تکریم ہے جو کہ دین اسلام نے دی ہے، اور جو بڑا رتبہ ہے دین اسلام نے عطا کیا ہے.
اس سے پہلے ہمیں پتہ ہے جس طرح سے زندہ درگور کر دیا جاتا تھا. اور امدین صاحبہ کنکلوڈنگ ریمارکس آپ سے میں لینا چاہوں گا, اگر خواتین کو وراثتی حقوق نہیں مل رہے تو کیا آپشنز ہیں ان کے پاس, قانونی چارہ جوئی کس طرح کر سکتی ہیں اور کیا سزا ہو سکتی ہے اس میں؟ اچھا, اب پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ جو حقوق ہیں اور بچیوں کو کانفیڈنس دینا وہ ماں باپ کا ہے. آئی تھنک اپنے جو حقوق ہیں ان کو بتانا کہ بچوں کو کہ یہ آپ کے رائٹس ہیں, بڑے ایکولی اپنے دونوں بچوں کو, بیٹا ہے یا بیٹی, ان کو ٹریٹ کریں تاکہ دونوں میں کانفیڈنس آئے اور دونوں اپنے لیے لڑ سکیں. تو پہلی چیز جو ہے کہ وہ گھر پہ یہ چیز شروع ہوگی, باہر آپ کو کوئی بھی کہنے سے آپ کو یہ چیز کبھی نہیں سمجھ آئے گی. دوسرا یہ کہ ابھی حکومت سے پچھلے کچھ سالوں سے ابھی اومبڈسمن کا ایک سسٹم چلا آیا ہے اور وہ بڑا ہی آسان کر دیا. میں نے بھی بیرسٹر صاحبہ سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں کیونکہ وقت ہمارے پاس بہت کم ہے اور یہ وہ موضوع جس پر بہت بات ہو سکتی ہے. اور آپ نے سب سے اچھی بات یہ کی ہے کہ سب سے پہلی ذمہ داری ہے والدین کی کہ وہ اپنی بچیوں کو اعتماد دیں, کانفیڈنس دیں. گفتگو اب تک ہوئی ہے, سیر حاصل گفتگو ہوئی ہے, تو بہت شکریہ آپ دونوں معزز مہمانوں کا. تو اب آپ دیکھ سکیں گے ناظرین ہمارا افطار پکوان سیگمنٹ, دیکھتے رہیے صدائے رمضان. السلام علیکم. سنو رمضان ٹرانسمیشن کی خصوصی افطار پکوان میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. میں ہوں نجف راجہ اور امید کرتی ہوں آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے, آپ کے روزے زبردست گزر رہے ہوں گے, آپ کی فیملی بھی ٹھیک ہوگی, اب تک کا رمضان آپ کا بہترین ہوگا. ناظرین میں سنو کچن میں ہوں جہاں پہ ہمارے ساتھ بہت سارے برانڈس نے تعاون کیا ہے. ہمارے ساتھ سبروسو ہے, آلپرز ہے, 7 اپ مکسز ہے, ڈالڈا ہے, وم ہے, سرف ایکسل ہے اور لائف بوائے سے ہاتھ میں نے دھو لیے ہیں تاکہ جرمز کو بھی بھگایا جا سکے. اور آج اس سنو کچن میں کیا بن رہا ہے, کیسے بن رہا ہے, کیا کیا چیزوں کی ضرورت ہے, اس کے لیے میں انوائٹ کرنا چاہوں گی اپنی بہترین شیف کو جو کہ بہت مزے مزے کے کھانے بناتی ہیں, سکھاتی ہیں تاکہ آپ کے دسترخواں کو مزید بھرا ہوا دکھایا بھی جا سکے اور آپ اس کو انجوائے بھی کریں. بلاتے ہیں انم شیخ کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں انم؟ بالکل ٹھیک, آپ کیسی ہیں؟ زبردست. اور آج کیا بنا رہی ہیں؟ ہم دیکھ رہے ہیں بریڈ ہے, آج کی جو ریسیپی ہے وہ بڑی ہی آپ یونیک کے ساتھ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ اس کو جو ہے بنا کر اپنے فریزر میں رکھ سکتے ہیں, آپ اس کو فریز کر سکتے ہیں لائک فار 2 to 3 ویکس کے لیے. جب دل کرے نکالیں, فرائی کریں, ایئر فرائر کریں, بیک کریں, آپ کی اپنی پرسنل چوائس. کیا بات ہے, یہ تو ہمارے پاس بہت ساری آپشنز ہیں. چلیں ریسیپی کی جانب چلتے ہیں. اچھا جی, ریسیپی کے لیے جی سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے اس ریسیپی کے لیے وہ ہے جی بریڈ, اور بریڈ کی کوالٹی کتنی اچھی ہے یہ بہت میٹر کرتا ہے. آپ کو چکن چاہیے بوائلڈ وتھ سالٹ اینڈ بلیک پیپر, اس کے بعد آپ اس کو شریڈ کر لیں. ساتھ میں اس کے اندر جائے گی چیز ہم اس کے اندر موزریلا یوز کر رہے ہیں جسٹ ٹو گیو اس رنگ, اور اس کے بعد اس میں جائے گا تھوڑا سا بٹر, تھوڑی سی مایونیز. بوائلڈ ایگز جائیں گے, آپشنل ہے, آپ چاہیں تو اس کو اسکپ بھی کر سکتے ہیں, ایک اچھا فلیور انہانس کر کے ذرا آ جاتا ہے. اس کے بعد کوٹنگ کے لیے اس کے اندر ہم ایگز یوز کریں گے اور بریڈ کرمز یوز کریں گے. سیزننگ میں اس کے اندر سالٹ اور بلیک پیپر جائے گا. اگر آپ کو تھوڑا زیادہ اسپائسی پسند ہے تو آپ تھوڑا سا پیپریکا یا ریڈ چلی پاؤڈر جو ہے وہ ایڈ آن کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک. اور یہاں پہ ہم آغاز کرتے ہیں اپنی ریسیپی کا. اس کے لیے ہم پین رکھیں گے, آگ جلائیں گے اور ساتھ ڈالڈا کا کوکنگ آئل ڈالیں گے. جیسے کہ جانتے ہیں جہاں ممتا وہاں ڈالڈا, اور ڈالڈا اور ماؤں کا ساتھ ہے 80 سال پرانا بہت ہی ٹرسٹفل بانڈ ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہائیجینکلی پوائنٹ آف ویو سے, ہیلتھ کے پوائنٹ آف ویو سے ڈالڈا بہت آگے ہے باقی سارے کوکنگ آئل سے. بالکل. اب ہم ذرا تھوڑے سے ایگس کو رفلی چاپ کر لیتے ہیں, اور رفلی چاپ کرنے کے بعد جو ہے فائنل ہم اس کی کریں گے, اس کا ایک بیٹر ریڈی کریں گے. آپ چاہیں تو بے شک یولکس نکال دیں, خالی ایگ وائٹس بھی آپ اس کے اندر ایڈ کر سکتے ہیں. یہ ٹوٹلی آپ کی اپنی آپشن ہے, آپ کو جیسا پسند ہے آپ اس طرح سے اس کی اندر جو ہے وہ فلنگ کر سکتے ہیں. آپ خالی اس کے اندر جو ہے ویجیٹیبل کی بھی فلنگ کر سکتے ہیں. زبردست. اگر آپ فلنگ ہمارے پر ڈیپینڈ کرتی ہیں, ہم اس میں ایکسٹریکٹ بھی کر سکتے ہیں, انکلوڈ بھی کر سکتے ہیں اپنے اکارڈنگلی ویجیٹیبلس. تو ناظرین افطاری کے بعد ایک بہت بڑا پرابلم ہوتا ہے کہ برتن بہت زیادہ ہوتے ہیں, اور موسٹلی برتن جو ہیں آئلی ہوتے ہیں, چکنائی سے بھرے ہوتے ہیں. تو اس کے لیے آپ نے استعمال کرنا ہے وم, کیونکہ جو وم بار ہے وہ باقی ساری جو بار ہے ان سے بہتر ہے, چکنائی کو کا خاتمہ کرتی ہے, چکنائی کو دور کرتی ہے, اور ایک خاص قسم کی خوشبو بھی آپ کو اپنے برتنوں میں سے آئے گی وم استعمال کرنے کے بعد. بالکل ایسا ہی ہے. ایگس کو جو ہے ہم ڈائریکٹلی اپنے باؤل میں ایڈ کر لیتے ہیں اور ساتھ میں اس کی کرتے ہیں مکسنگ سٹارٹ. اس کے لیے جو ہے 2 ایگز میں نے لیے ہیں. اچھا کوانٹٹی جو ہے آپ اپنے حساب سے اپ اینڈ ڈاؤن کر سکتے ہیں. اگر میں اس وقت 8 بریڈ پفس بنا رہی ہوں
तो उसके हिसाब से अगर आपको ज़्यादा करना है आप ज़्यादा कर लें, आपने फिलिंग इसके अंदर कम डालनी है तो आप कम भी डाल सकते हैं, इट्स टोटली अप टू यू। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे चिकन। तकरीबन हमारे पास है 1 कप चिकन जो कि है 250 ग्राम्स के करीब, जिसको हमने बॉईल करके जो है वो श्रेड कर लिया है। और साथ में मैं इसके अंदर ऐड करूँगी मोज़रेला चीज़, तकरीबन ½ कप के करीब हम इसके अंदर ऐड करेंगे मोज़रेला चीज़ का। साथ में हम इसके अंदर ऐड करेंगे, अब इसके अंदर जो जाएगा नमक और काली मिर्च। बेसिकली इसकी स्पाइसेस जो हैं वो आप अपने हिसाब से, जैसे मैंने पहले ही आपको बोला था कि आप कर सकते हैं। और इस टाइम में आप बेशक इसके अंदर मशरूम्स, कॉर्न्स आप ऐड कर सकते हैं, कोई भी अपनी पसंद की वेजिटेबल जैसे कैप्सिकम, कैबेज, कैरेट, वो भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक। कुछ देर पहले हम धुलाई की बात कर रहे थे तो आपको ये भी बताती चलती हूँ कि जब भी आप किचन में हम काम कर रहे होते हैं तो आपके कपड़े भी गंदे हो जाते हैं, ऑयल गिर जाता है, कभी कोई मसाला, कोई हांडी, कोई सालन, आपके कपड़े कहीं ना कहीं स्टेन लग जाता है। तो उस स्टेन को रिमूव करने के लिए आप सर्फ एक्सेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि जो सर्फ एक्सेल का इस्तेमाल है आपको चिकनाई से और ये जो गहरे दाग हैं जो आपके कपड़ों पे लग जाते हैं खेलने कूदने से या किचन में स्पेशली काम करने से, ऑयल का स्टेन नहीं जाता कपड़ों के ऊपर से, तो आपको कोई परेशान नहीं होना, आपको सर्फ एक्सेल का इस्तेमाल करना है। बिल्कुल। और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे थोड़ा सा ट्विस्ट ऐड करने के लिए ऑलपर्स की क्रीम। अरे वाह। तकरीबन 1 से 2 टेबलस्पून मैं यहाँ से ऑलपर्स की क्रीम ले लेती हूँ। और ऑलपर्स जो है हाइजेनिकली पॉइंट ऑफ व्यू से 100% प्योर गुडनेस ऑफ मिल्क है। आप अपनी सुबह को ऑलपर से खूबसूरत बना सकते हैं, हैप्पी बना सकते हैं। इनके पास बहुत सारी ऑप्शंस है। मिल्क के अंदर फ्लेवर्ड मिल्क भी है। बहुत सारे लोग जो नहीं पसंद करते दूध की एक स्पेशल वो जो एक अरोमा आता है, तो आप फ्लेवर्ड मिल्क भी पी सकते हैं। बिल्कुल। 1 से 2 टेबलस्पून मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है आपकी ऑलपर्स की क्रीम। अब आपने इसकी करनी है अच्छी तरीके से मिक्सिंग। और ये हो गई हमारी फिलिंग रेडी। अब हम क्या करते हैं कि अब यहाँ से मैं इसके अंदर ऐड करूँगी सिर्फ 1 टेबलस्पून के करीब बटर। एक बटर इसलिए इसके अंदर ऐड करें, इसके अंदर थोड़ा सा जो है ना मतलब सॉफ्टनेस आ जाएगी बटर की वजह से। तो अच्छी तरीके से इसको कर लेंगे मिक्स। मिक्सिंग जो है वो बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि जब आपने इसके अंदर चिकन बॉईल करना है उस वक्त भी हमने इसके अंदर सॉल्ट ऐड किया है, और आपने खुद अभी डायरेक्टली भी मैंने इसमें सॉल्ट ऐड किया है। तो जब आप मिक्सिंग नहीं अच्छी करेंगे तो फिर किसी साइड पे आपको बहुत ज़्यादा सॉल्टेज फील होगा और कहीं पे आपको कम सॉल्ट फील होगा। जिस तरह हांडी में भुनाई इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। जितना भुनेंगे हांडी को उतनी अच्छी हांडी तैयार होगी, मसाले उतने ही अच्छे मीट के अंदर रच बस जाएंगे। उसी तरह जब भी आप कोई बैटर बनाते हैं, कोई मिक्सिंग बनाते हैं, उसमें मिक्सिंग बहुत ज़रूरी है, अच्छे तरीके से हुई ताकि वो बैटर प्रॉपर क्रिएट हो सके। एग्जैक्टली। अब हम क्या करेंगे कि थोड़ी सी जगह को पहले कर लेते हैं नीट एंड क्लीन, और इधर हम स्टार्ट करेंगे इसकी बाइंडिंग। और बाइंडिंग के लिए हमने ब्रेड के लिए हैं 8 स्लाइसेस, और यहाँ से मैं 1 एग ले लेते हैं पहले इनिशियली। अगर हमें और की ज़रूरत पड़ेगी तो फिर हम और यूज़ कर लेंगे। अब बारी आ जाएगी कोटिंग की। तो कोटिंग कैसे होगी मैं आपको भी बताती हूँ। इसके लिए थोड़ा सा हमें पानी चाहिए होगा। बेसिकली पानी क्या करेगा कि हमने पहले अपनी ब्रेड को हल्का सा, वो कहते हैं ना कि आपने डेंस करना है, थोड़ा सा हल्का सा वाटर का कंटेंट लगा के ब्रेड को थोड़ा और सॉफ्ट करेंगे, ताकि जब हम उसके ब्रेड पफ्स बनाएं तो वो इजीली हमारे जो हैं ब्रेड पफ्स वो बन जाएं। इफ्तार की महफिल अधूरी लग रही है। एक और कप टपाल दानेदार का भी इंतजाम कर लें। बस कुछ देर और फिर इफ्तार के बाद चाय का पहला घूंट लेने का मजा ही कुछ और है। ठीक है जी, अब मैं आपको बताती हूँ इसके ब्रेड पफ्स कैसे बनाएंगे। यहाँ से मैं पानी ले लेती हूँ, इसको ऐड करेंगे अपने बाउल में। और ये अब हमने ली 1 ब्रेड का स्लाइस। इस तरह से आपने ब्रेड का स्लाइस ले लेना, हल्के से हाथ से आपने पानी इस तरीके से ब्रेड पे लगाना स्टार्ट करना है। तो ये हो गया। सारे कॉर्नर्स को अच्छी तरीके से जो है आपने थोड़ा सा प्रेस कर लेना है, ताकि जब आप उसको फोल्ड करें तो बड़े अच्छे तरीके से जो है उसकी साइड्स वो लॉक हो जाए। ठीक है जी, इस तरीके से ये हो गया। अब इस तरह से हमने अपना 1 टेबलस्पून के करीब हम यूज़ करेंगे इसके अंदर, दैट्स इट। और उसको अच्छा करेंगे, इवनली बीच में स्प्रेड कर लेंगे इस तरह से। इवनली जब ये स्प्रेड हो जाएगा तो सिंपल आपने इसको यूं करके बंद कर देना। अरे वाह, ज़बरदस्त। ठीक है जी। अब ये देखें, ये सारी साइड से अच्छी तरीके से जो है वो लॉक हो गया है।
अच्छा, आपने देखा है ना, हमने सिर्फ 2 दफा डिप किया, वो भी थोड़ा सा पानी। बिल्कुल, हाथों पे हल्का सा आपने पूरी ज्यादा ब्रेड नहीं होगा, क्योंकि ब्रेड ऑलरेडी सॉफ्ट होती है, वो टूट भी सकती है जब आप पानी ज्यादा लगाएंगे। बिल्कुल। अच्छा जी, यहाँ पे ले लिया अब हमने 1 अदद अपना ब्रेड क्रम्स। इसमें जो है मिक्स मैंने यूज़ किए हैं, ब्रेड क्रम्स भी हैं और पेनको भी हैं। मिक्स करके आपने इसको अच्छी तरीके से ज़रा मिक्स कर लेंगे ताकि सारे ब्रेड क्रम्स एक जैसे हो जाए। फिर आपने जो है एग में आपने इसको डिप करना है। ठीक है, एग में हमने कोई नहीं डाला, कुछ नहीं डालना, कुछ भी प्लेन एग है। ठीक। और जो ब्रेड क्रम्स है वो भी हमारे बिल्कुल प्लेन है। ओके। अब हमने इसको अच्छी तरीके से करना है कोट, और कोट करने के बाद आपने एक दफ़ा इसको फिर से शेप में लेके आना है, क्योंकि कोटिंग में हम नहीं चाहते कि हमारा जो है ऑयल ज़्यादा गंदा हो और उसके अंदर ज़्यादा से ब्रेड क्रम्स जाएं। तो आपने इसको अच्छी तरीके से इस तरह राउंड थोड़ा थोड़ा हल्के हाथों से प्रेस करेंगे और इस तरह से करके आपने इसको शेप में दोबारा लेके आना है। उससे क्या होगा कि अगर थोड़ा बहुत प्रेशर की वजह से आपका ब्रेड पफ ख़राब हो गया है या कुछ हो गया तो वो उसी वक्त राइट अवे अपनी शेप में आ जाएगा, और इससे क्या होगा कि आपका एक्सेस जितना भी ब्रेड क्रम्ब है वो निकल जाएगा। और बस, और अब इसको करेंगे हम शैलो फ्राई। और बिल्कुल इसको हल्की आंच पे, लो मीडियम टू लो हीट पे करेंगे ताकि अच्छे से चीज़ अंदर से मेल्ट हो जाए और लाइट गोल्डन कलर इस पे आ जाए। चलें नाज़रीन, अनम जो है अभी और बनाएंगी, साथ साथ पूरी टीम के लिए ऑब्वियसली, और साथ ही साथ मज़ीद सीखने का मौका मिलेगा। और आप ये हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स पे भी ये रेसिपी देख सकते हैं, वहाँ पे कमेंट कर सकते हैं अगर आपसे लाइव मिस हो जाता है तो। नाज़रीन, ब्रेड हो रही है हमारी फ्राई, पफ्स हो रहे हैं एक्चुअली हमारे फ्राई, और साथ ही हम दूसरे पैन में डालेंगे डालडा का कुकिंग ऑयल, क्योंकि जहाँ ममता वहाँ डालडा, और डालडा और माओ का साथ है 80 साल पुराना, तो बहुत ट्रस्टफुल बॉन्ड है। यहाँ पे हम फ्राई करने वाले हैं जी। आज की जो रेसिपी है वो बड़ी ही मज़ेदार और क्विक बनने वाली है। मेरा ख्याल है कि हर बंदा जो है उसको एंजॉय करता है बाहर से मंगवा कर, और फिर उसके लिए टाइम लगता है। तो बेहतर नहीं है कि घर में सब रोज़ों के चिकन सीख कबाब ले आए और राइट अवे ही उनको निकालें, डिफ्रॉस्ट करें और बना लें। ज़िंदगी आसान करें, क्योंकि सबरोसों ने हमारी ज़िंदगी को बहुत आसान कर दी है। ऑलरेडी हमारे पास बहुत सारी उनकी प्रोडक्ट्स हैं, जिसमें क्रिस्पी चिकन है, कबाब है, चपली कबाब है, नगेट्स हैं, इसके अलावा चिकन फिले भी है। तो चलें अब फ्राई करते हैं। जी बिल्कुल। अब हम जो है सीख कबाब का पैकेट उठा लेते हैं। सीख कबाब को बेसिकली हमने बाहर रख दिया था ताकि वो डिफ्रॉस्ट हो जाए। वो बहुत अपनी ज़रूरी है, जब आप सहूलत के लिए डिफ्रॉस्ट कर देंगे ना तो आपके लिए उसको फ्राई करना बहुत आसान हो बिल्कुल। और अपनी सहूलत के लिए जो है मैंने पैकेट जो है वो निकाल के रखा था। मीडियम टू लो हीट पे हम इसको फ्राई करेंगे, और फ्राई इसको बिल्कुल हम तकरीबन 7 से 8 मिनट करेंगे, और हमारे जो हैं मज़ेदार किस्म के चिकन सीख कबाब जो है सब रोसों के वो हो जाएंगे रेडी। और इधर जो है हमारे ब्रेड पफ्स तो वाकई ही पफ्स निकल आए हैं, और वो ऑलमोस्ट जो है वो रेडी होने वाले। 1 मिनट तक जो है मैं इसको डिश आउट कर लूँगी। इतना ही लाइट गोल्डन कलर बेसिकली हमें चाहिए, ज़्यादा आपने इसको नहीं फ्राई करना, क्योंकि अगर आप ज़्यादा फ्राई करेंगे तो एक बर्न किस्म की जो है ब्रेड का आपको फ्लेवर भी आएगा, और उसका लुक भी उस तरह नहीं निकल पाएगा जो एक एक्चुअल ये डिश है। और इसके साथ साथ 1 बाय 1 करके मैं कबाब को डाल रही हूँ ऑयल के अंदर, क्योंकि ये बात हम हमेशा आपको बताते हैं कि एकदम से आपने कोई भी फ्रोजन प्रोडक्ट ऑयल के अंदर नहीं डालनी, क्योंकि उसका टेम्परेचर एकदम से हो जाएगा डाउन, जो हम नहीं चाहते। बिल्कुल। तो अगर आप देखें नजफ, ये कितने फ्लफी हो गए हैं। अरे वाह, जबरदस्त। और ये देखें इस तरीके से ये बिल्कुल फ्लफी हैं। हमने इसको बिल्कुल हल्की लो, मीडियम टू लो फ्लेम पे कुक किया है अच्छे से। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तब आपने जो है इसको निकालना है, और उसके बाद जो है आप इसको सर्व करें। मैं इसको सर्व कर रही हूँ हनी मस्टर्ड सॉस के साथ। इस तरह से जो है फ्लफी हमारी ब्रेड पफ जो है वो हम इसके ऊपर अपने प्लेटर पे रख देंगे। अभी ये फ्राई होते हैं तो मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ कि इसमें से चीज़ कैसे पॉप आउट होगा, और उसके अंदर से जो है हमारे ब्रेड पफ्स, इसको क्यों कहते हैं, क्योंकि बेसिकली मोज़रेला चीज़ जब अंदर मेल्ट होती है तो वो आपकी कोई भी चीज़ को जो है अंदर से फ्लफी कर देती है। और जो सीख कबाब है उसको मैंने सर्व किया है इमली की चटनी के साथ। आप चाहें तो आप इसको जो है मिंट रायता या ज़ीरा रायता के साथ जो है भी सर्व कर सकते हैं। ऑप्शनल है, जो चीज़ आपको जैसे पसंद है आप उसको वैसे एंजॉय कर सकते हैं। हमने अपने एपिसोड्स में आपको ये भी बताया कि आप किस तरह
पराठे के अंदर चपली कबाब लगा के उसको पराठा रोल बना जी, सकते हैं, बिल्कुल। but आप वो इस कबाब के साथ भी इजीली Exactly, सेम same, रेसिपी same। अनम की, बस आपने कबाब चेंज करने, वहाँ पे बिल्कुल। हमने चपली कबाब का इस्तेमाल किया था, आप यहाँ पे सीख कबाब का इस्तेमाल। एग्जैक्टली देखें ये कितनी अच्छी बात है कि नजफ ने जो है वो राइट अवे आपको एक ऑप्शन दे दी है कि आप इस तरीके से जो है पराठा रोल, अच्छा और जो इनकी जो चिकन पॉपर्स हैं या चिकन स्ट्रिप्स हैं उसको भी आप जो है वो पराठा रोल में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो वो जिंगर पराठा रोल टाइप का बन जाएगा। तो इस तरह से जो है आप वेरिएशन देखिए, इसी तरह से सेम एज इट इज़ यही सीख कबाब जो है आप टोर्टिला ब्रेड के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं। तो मतलब अब आपने सबरोसो की जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं उनके साथ आप थाउजेंड रेसिपीज जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। अब ये देखिए जी, इसको कलर आ गया है, दूसरी साइड से भी थोड़ा सा देंगे और फिर 1 मिनट बाद मैं इसको निकाल दूंगी और फिर आपको एक कट करके दिखाऊंगी कि अंदर से जो है इसकी सूरत हाल कैसी है। और यहाँ पे जो है आपके कबाब वो भी हो रहे हैं ऑलमोस्ट होने जी। वाले हैं कुछ ही देर में। तो इसको कर लेते हैं अब बंद। हमारे जो है ब्रेड पफ्स हो गए हैं रेडी, इसको करेंगे डिश आउट और रिमेनिंग जो है मैंने वो अपने प्लेटर में लगा दिए हैं। देखते हैं कि थोड़ी सी और स्पेस है तो ये भी रख देते हैं ताकि जो है हमारा प्लेटर थोड़ा सा फिलिंग लगे। ये जी, इस तरीके से खाकर हम इसको रख देते हैं के ऊपर। थोड़ा सा जो है हसीन और अपना प्लेटर बना लेते हैं। हनी मस्टर्ड के साथ इसका बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का कॉम्प्लीमेंट है। और मैं यहाँ से आपको एक कट करके दिखाती हूँ कि अंदर से इसकी क्या सूरत हाल है और अंदर से हमारे ब्रेड पफ्स कैसे बने हैं। तो ये काफ़ी गर्म है और ये देखें कि अंदर से ये कितने चीज़ी और कितनी सॉसी और कितने चीज़ी। तो बेसिकली जो है इसको जो है मोज़रेला चीज़ ने एक अच्छा इसको ग्रिप भी बड़ी अच्छी मोज़रेला चीज़ देगा। तो ये भी एक आपके पास जो है ये ऑप्शन है। इस तरीके से आप बेशक 1/2 करके भी आप इसकी जो है वो सर्विंग कर सकते हैं। इट्स टोटली अप टू यू, आप इंजॉय करें इसको। और यहाँ जो है हमारे चिकन सीख कबाब वो भी हो गए हैं रेडी। अब हम इसको जो है अपने प्लेटर में डालेंगे तो हमारी आज की दोनों रेसिपी जो हैं वो हो जाएंगी रेडी। ने निकाल लिए सीख कबाब और इस तरह की चीज़ों का आपने खास ख्याल जी। रखना है कि किचन में आप काम कर रहे हो तो आपकी तरफ ऑयल नहीं आना चाहिए, छींट डलती है तो उसका भी तो हर छोटे चीज़ का छोटे से आपने ये ध्यान देखिए रखना है। किचन में ये बड़ी मैटर करती हैं इस तरह की चीज़ें। और ऐसे हादसा से अल्लाह ताला आपको बचाए। नाज़रीन दोनों डिशेस हो गई हैं हमारी तैयार। अनम कर रही है थोड़ी सी गार्निशिंग क्योंकि अनम को पसंद है डिफरेंट कलर्स ऑन द फूड जो अच्छे भी लगते हैं, प्रेजेंटेशन में भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो उम्मीद है आपको ये वाली डिश पसंद आई होगी। आपने सोशल मीडिया पे जाके कमेंट करके ज़रूर हमें बताना है और अगर कोई आपकी फरमाइशी डिश हो तो वो भी आप बता सकते हैं, वो हम अपने इस किचन में ज़रूर बनाएंगे, आपको सिखाएंगे ताकि आप उसको नेक्स्ट अफ्तार पे इंजॉय कर सकें। तो आज के दिन के लिए दीजिए हमें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। ब्रेक के बाद सदाए रमज़ान में आप सबको हम खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, हमारे मुआशरे में कोल्ड रंग गोरा करने वाली क्रीमों का इस्तेमाल आम होता जा रहा है, मगर इसके ख़तरनाक और मुज़र असरात देखने में आ रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ इस मामले को कौमी असम्बली में भी उठाया गया। रुकन असम्बली डॉक्टर शाज़िया सोबिया असलम ने वज़ारत सेहत से सवाल किया कि कोल्ड और रंग गोरा करने वाली क्रीमों के मुज़र असरात पर क्या इक़दाम कर रही है, जिस पर वज़ारत सेहत ने बताया कि कोल्ड क्रीम ड्रैप एक्ट 2012 के दायरे कार में नहीं आती, तहाँ रंग गोरा करने वाली मसनूआत में मरकरी की मौजूदगी पर मुल्कगीर मुहिम चलाई जा रही है। नाजरीन, खूबसूरती का मयार वाकई सेहत से बढ़कर है। क्या रंग गोरा करने वाली क्रीमें खामोश कातिल के तौर पर हमारी जिंदगियों में जहर घोल रही हैं, और क्या ये क्रीमें हमारी सेहत के लिए खामोश कातिल हैं? इसी पर डिस्कशन कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं माहिर अमराज जिल्द डॉक्टर आयशा तारिक साहिबा। डॉक्टर साहिबा, आपको खुश आमदीद कहते हैं। ज़रा पहले हमें ये बताइएगा कि कोल्ड क्रीम्स और रंग गोरा करने वाली क्रीमें जिल्द के लिए किस तरह से नुकसानदेह है, किस तरह नुकसान पहुंचाती है, और रंग गोरा करने वाली क्रीमों में कौन से ऐसे अज्जा होते हैं जो जिल्द के लिए इंतहाई नुकसानदेह? वालेकुम अस्सलाम एंड थैंक्स फॉर हैविंग मी ऑन द शो। और ये जो आप लोगों ने टॉपिक पिक किया है इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और पब्लिक अवेयरनेस के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आजकल गोरे करने वाली क्रीमों का ट्रेंड बहुत बढ़ गया है। हर रोज़ मैं अपने क्लिनिक में पेशेंट्स देखती हूँ
جو گورا کرنے والی کریمیں یوز کرتے ہیں اور جب کلینک میں آتے ہیں تو ان کی چھائیاں ہوتی ہیں, پگمنٹیشن, ایکنی, بال نکلے ہوتے ہیں, اسکن پتلی ہو جاتی ہے, اور میں نے دیکھا 20 سال کی لڑکیوں میں رنکلنگ, جو یہ بہت لمبے عرصے سے یوز کر رہی ہوتی ہیں, اور حیرت ہوتی ہے کہ اس ایج میں بھی رنکلنگ ہوتی ہے. بٹ یہ تو وہ ایفیکٹس ہیں, دے آر ایکسٹرنل ایفیکٹس جو اسکن پہ ہوتے ہیں. جب بھی یہ جو گورا کرنے والی کریم ہے ان میں مرکری کا استعمال کیا جاتا ہے, جس ہائیڈروکینون, دیر از ارسینک, ہیوی میٹلس کا استعمال کیا جاتا ہے, کیڈمیم ہے, کرومیم ہے, تو یہ سب چیزیں دے آر کینسر کازنگ, پیپل دے مائٹ ناٹ نو اٹ. اور یہی چیزیں ہیئر ڈائز میں بھی یوز ہوتی ہیں. آپ دیکھیں کہ آج کل کتنا زیادہ ٹرینڈ ہے بالوں کو بلیچ کرانے کا, بالیاج اینڈ اومبرے, اس طرح کے ہائی لائٹس کرانے کا, اور لوگوں کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ وہ جو بلیچ اپنے سر پہ لگواتے ہیں اس کے اندر کیا کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, مرکری اور اس طرح کی چیزیں, سسٹمک ایبزارپشن ہوتی ہے اسکن سے, اس کی سسٹمک ایبزارپشن ہوتی ہے, اور یہ جا کے پھر آپ کے آرگنس میں ایکیومولیٹ ہوتی ہیں. دے ہیو ایکیومولیٹو اینڈ کمیولیٹو افیکٹس آن یور آرگنس. اس میں نیورولوجیکل ڈیفیسٹ ہو سکتا ہے. تو ڈاکٹر صاحبہ یہ آپ نے بڑی اہم بات کی کہ جو ڈائی ہے اس میں بھی اس طرح کے اجزاء ہوتے ہیں, بلیچ کریمز ہوتی ہیں, اس کا استعمال ہوتا ہے. تو یہ جو ہم دیکھتے ہیں اسکن پالش وغیرہ کی جاتی ہے, ان میں بھی اسی طرح کی چیزیں پائی جاتی ہیں جو کہ آگے چل کے بیماریوں کا بھی سبب بنتی ہیں. جی بالکل, میں یہی بتا رہی ہوں. اسکن پالش میں کیا ہوتا ہے, بلیچ کا استعمال ہوتا ہے نا. بلیچ میں کیا ہوتا ہے, ہائیڈروکینون, دیر از آرسینک, دیر از مرکری, اور یہ سب چیزیں وقتی طور پہ آپ کو بہت اچھا گلو دیتی ہیں. تو پیشنٹس, کلائنٹس کو لگتا ہے کہ ابھی ہم نے ٹریٹمنٹ کرایا, اسکن اچھی ہو گئی ہے, لیکن یہ کچھ عرصے کے بعد آپ کو سائڈ افیکٹس دینا شروع کرتی ہیں. ایز آئی ٹولڈ یو, ایکیومولیٹو اینڈ کمیولیٹو افیکٹس ہیں جو آہستہ آہستہ آپ کی ایکیومولیٹ ہو رہا ہوتا ہے آرگنز میں. لیور ڈیمیج ہو رہا ہوتا ہے, یورینری بلیڈر کینسر از ویری کامن. پی پی ڈی کا پتہ ہوگا, ہیئر ڈائز میں پی پی ڈی کا یوز ہوتا ہے, پیرافینائلین ڈائمین, یہ بلیڈر کینسر کاز کرتا ہے. اور ارسینک یوز ہوتا ہے جو اسکن کینسر کاز کرتا ہے. تو آپ نے جب بھی, اب ایسا بھی نہیں ہے کہ لوگ یہ ٹریٹمنٹس کرانا, بال ڈائی کرانا چھوڑ دیں, لیکن پی پی ڈی فری, پیرابن فری ڈائز بھی اویلیبل ہے مارکیٹ میں. اچھا, آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ اٹھایا ہے ڈاکٹر صاحبہ. دیکھنے والوں کو بتائیے گا, کیونکہ ہر انسان کوشش کرتا ہے کہ وہ اچھا دکھے, تو وہ جب مارکیٹ جائے تو کس طرح کی پروڈکٹس خریدے, کیا کیا دیکھے کہ اس میں کیا کیا شامل ہے جو کہ اسے نقصان نہیں پہنچائیں گی. ہم ابھی پاکستان کے ریجن کی بات کرتے ہیں. یہاں پہ آپ کو پتہ ہے لٹریسی ریٹ ہمارا کیا ہے, اور بہت زیادہ پیریفریز میں لوگ رہتے ہیں جن کو نہیں ایکسیس ہوتا ٹو گڈ پروڈکٹس. لٹریسی لیول بھی اتنا نہیں ہوتا کہ ان کو سمجھ آئے, تو وہ اوور دا کاؤنٹر پروڈکٹس اٹھاتے ہیں جس میں ایک فارمولا کریم کا استعمال کیا جاتا ہے, اور اس فارمولا کریم میں وائٹنگ کریم, اسٹیرائڈ ڈالا جاتا ہے, بہت زیادہ ہائیڈروکینون ڈالا جاتا ہے. تو وہ آپ کو وقتی طور پہ بہت اچھا گلو دیتی ہیں, اسکن لائٹ کرتی ہیں. ہمارے ریجن میں تھوڑا کمپلیکس ہے اسکن لائٹنگ کا, ایوری بڈی وانٹس ٹو بی لائٹر. اور لیکن یہ کیا کرتا ہے, آہستہ آہستہ آپ کی اسکن پہ چھائیاں لے کر آتا ہے, اور وہ ریزسٹنٹ ٹو ٹریٹمنٹ چھائیاں, مطلب یہ والی جو چھائیاں ہوتی ہیں ان کو ٹریٹ کرنا سب سے مشکل ہوتا ہے کلینک میں. اور میں پیشنٹس کو بتاتی ہوں اس میں آپ کو ٹائم لگے گا, یو ہیو ٹو بی ریئلی پیشنٹ. اسکن پتلی ہو جاتی ہے, کولیجن ڈپلیشن ہو جاتی ہے اسکن میں, بال آتے ہیں بڑے بڑے, ایکنی آتی ہے. سو بیسیکلی آپ کی اسکن بالکل ہر طریقے سے خراب ہو جاتی ہے. ڈاکٹر صاحبہ بالکل اسکن خراب ہو جاتی ہے. آپ کا ایک لمبا کیریئر ہے, ذرا میں بتائیے, یقیناً آپ کے پاس بھی لوگ آتے ہوں گے جو یہ کریمیں استعمال کر رہے ہیں اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں انہیں بہت زیادہ ان کی اسکن کو ڈیمیج کر چکی ہے. تو کس طرح کی آپ نے ان کے اندر بیماریاں دیکھیں, اور اس کے علاوہ ہمیں یہ بتائیے کہ کیا پھر یہ ریورسیبل ہے, اسکن آپ کی ہیلدی ہو سکتی ہے دوبارہ اگر آپ اس طرح کی کریمیں لگا بیٹھے ہیں؟ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کتنا عرصہ آپ نے یہ کریمیں یوز کی ہیں. اگر تو آپ کی سالوں کی ہسٹری ہے تو پھر اسکن ڈیمیج بھی ایک حد تک ہی ریورسیبل ہوتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن اس کے لیے آف کورس بہت زیادہ انویزو پروسیجرس کی طرف جانا پڑتا ہے, اور تھوڑا کاسٹلی بھی ہو جاتا ہے. اگر شروع میں ہی کسی نے استعمال کرنا شروع کیا اور اس کو اویئرنیس, یہ جو آپ لوگ شو کر رہے ہیں پبلک اویئرنیس, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. 90% لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ان کریموں کے اندر کیا کیا چیزیں ہیں جو کینسر کاز کر سکتی ہیں. اسکن کینسر بہت کامن ہو گیا ان کریمس کی وجہ سے, کیونکہ اسکن آپ کو اسکن کو پتلا کرتی ہیں, یو وی ریڈیشن سے پروٹیکٹ نہیں کرتی, جس کی وجہ سے اسکویمس سیل کارسینوما اور ایسے کینسر اسکن کے آ رہے ہیں زیادہ. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, ان کریمز کا متبادل کیا ہے, خواتین کیا استعمال کریں کہ انہیں نقصان نہ ہو, کس طرح سے ریپلیس کیا جا سکتا ہے ان کریمز کو؟ آئی وانٹ پروموٹ اسکن لائٹننگ. آئی تھنک جس کا جو کمپلیکشن ہے سب سے پہلے اس کو سیٹسفائی ہونا چاہیے ان ہز اور ہر اون اسکن. وہ ڈارک اسکن آف کلر ہے یا لائٹ ہے, لیکن آپ کی اسکن کو آپ اچھا کر سکتے ہیں. جو بھی کمپلیکشن ہے, جو بھی ٹون ہے, یو کین میک اٹ ریڈینٹ, یو کین میک اٹ لک گڈ. اپنی ایجنگ پروسیس کو سلو کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ
अच्छे इंग्रेडिएंट्स की तरफ जाएं जिसमें विटामिन सी का इस्तेमाल है, सनब्लॉक का इस्तेमाल है, अच्छे मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल करें, इसमें हाइलुरोनिक एसिड हो, सेरामाइड्स हो, इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल करें। रेटिनॉल का यूज़ अच्छा है लेकिन उसको यूज़ करने का ख़ास टाइम है, उसकी फ्रीक्वेंसी को किस तरीके से रखना है, तो ऑलवेज कंसल्ट अ डर्माटोलॉजिस्ट। अच्छी डाइट खाएं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा डॉक्टर साहब, आप कुछ हर्बल प्रोडक्ट्स भी हैं और लोग बनाते भी हैं, मार्केट में भी दस्तयाब हैं, तो घर में बनाए गए ये कुदरती मास्क या इस तरह की चीज़ें जल्द के लिए कितने मौसर साबित हो सकते हैं और क्या सेफ़ हैं, करना चाहिए यूज़? मी बीइंग अ साइंटिफिक पर्सन, मैं तो बिलीव करती हूँ रिसर्च बेस्ड प्रोडक्ट्स पे, लेकिन अगर आप हनी का इस्तेमाल कर रहे हैं, फेस मास्क घर में बना रहे हैं, या कुकम्बर का, एलोवेरा का, तो इन चीज़ों का फ़ायदा अगर होगा ऑफ कोर्स है, लेकिन नुकसान नहीं है। तो ये सेफ़ चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं लेकिन इससे ज़्यादा नहीं। अच्छा डॉक्टर साहिबा, क्योंकि आज बहुत अहम टॉपिक है और रंग गोरा करने वाली क्रीम्स बहुत आम है मार्केट में, और कहीं ना कहीं ख़वातीन में ये कॉम्प्लेक्स होता है कि अगर वो थोड़ी सी डार्क हैं तो वो कोशिश करती हैं कि वो जल्दी जल्दी से गोरी हो जाएं। दीगर मुल्कों में हम देखते हैं कि चेक एंड बैलेंस है, लेकिन पाकिस्तान में उस तरह से नहीं है। तो आप क्या हुकूमत से डिमांड करती हैं कि उन्हें क्या इकदाम करने चाहिए ताकि इस तरह की प्रॉब्लम्स क्रिएट ही ना हो? मैं आपको पहले तो ये करेक्ट करूंगी कि औरतें नहीं, मर्द भी बहुत इस्तेमाल कर रहे हैं। मेरे पास क्लिनिक में एक बड़ी रेशो है मेल्स की। अच्छा। पहले तो वो ये एडमिट ही नहीं करते कि हम कर रहे हैं, क्योंकि वो हमेशा अपनी वाइफ के साथ आए होते हैं और उनको वो, लेकिन जब मैं उनको बात करती हूँ उनसे तो वो एडमिट करते हैं कि बिल्कुल हमने इस्तेमाल की हैं, लेकिन वो कहते हैं कि हमने साल पहले इस्तेमाल की थी, उस वक्त हमें कुछ नहीं हुआ, ये तो अभी चेंजेस आए हैं। तो मैं उनको बताती हूँ कि साल पहले इसने काम करना शुरू किया था और ये इसी तरह से आहिस्ता आहिस्ता आपको इफेक्ट्स देती है, साइड इफेक्ट्स देती है क्रीम। अच्छा डॉक्टर साहिबा, जो इंजेक्शन होते हैं गोरा करने के, क्या वो भी नुकसानदेह होते हैं कि वो एक सेफ साइड है? मैं आपको बताती हूँ, इंजेक्शंस में बहुत से टाइप्स के इंजेक्शंस हैं। ग्लूटाथायोन होता है उसके अंदर, जो स्किन लाइटनिंग होता है, लेकिन ग्लूटाथायोन इज वन ऑफ द वर्ल्ड्स बेस्ट एंटीऑक्सीडेंट। बाकी दुनिया में वेस्ट में इसको एज एंटीऑक्सीडेंट यूज़ किया जाता है इम्यूनिटी बूस्टिंग के लिए और आपकी इम्यून हेल्थ को अच्छा करने के लिए, लेकिन इसका एक इफेक्ट ये भी है कि स्किन लाइटनिंग करता है। तो हमारे रीजन में सिर्फ उस इफेक्ट को देखा जाता है। ये स्किन लाइटनिंग इस तरह से नहीं करता कि आपकी स्किन को बिल्कुल ही बदल देगा, ठीक है, लेकिन ये है कि आपकी स्किन, अगर आप ओरिजिनल ग्लूटाथायोन लगा रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा डॉक्टर साहब, अगर आप आसान लफ्जों में ये भी बता दीजिएगा कि हमारी स्किन की कितनी लेयर्स होती हैं, और जो लोग ये मरकरी वाली क्रीमें इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो मतलब वो कितनी उनकी स्किन डैमेज हो जाती है और एक्सपोज हो जाती है, कि फिर जिस तरह से आप बता रही हैं कि यूवी भी बहुत ज़्यादा उस पर इफेक्ट कर रही होती है, ज़रा ये पब्लिक अवेयरनेस के लिए बताइएगा। ओके, पहले मैं अपनी वो दूसरी पहली वाली बात पूरी कर लूँ। ग्लूटाथायोन अभी हार्डली किसी क्लिनिक में ओरिजिनल यूज़ हो रहा है, और आपको पता है ये आईवी ग्लूटाथायोन होता है और खाने के लिए होता है, किडनी से एक्सक्रीट होता है। अगर आप गलत 2 नंबर फेक ग्लूटाथायोन लगवा रहे हैं तो यू कैन एंड अप हैविंग योर किडनी एंड लिवर डैमेज। तो प्लीज़ लोग ये देख लें कि आप लोग कहाँ जा रहे हैं, कहाँ से ये करवा रहे हैं, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और ये जो आपने अभी क्वेश्चन किया है जी, कैन यू रिपीट इट? मैं ये कह रहा हूँ कि ज़रा पब्लिक अवेयरनेस के लिए ज़रा आसान अल्फाज में ये भी समझा दें हमारे स्किन की कितनी लेयर होती हैं, और फिर जो मरकरी वाली क्रीम्स हैं वो किस तरह आपकी लेयर्स उतारती हैं, और अमल क्या होता है जिससे लोगों को लगता है कि हम तो जनाब फौरी गोरे हो गए हैं, लेकिन नुकसान इस तरह से हो रहा होता है। अच्छा, आपकी स्किन की मेजर 2 लेयर्स होती हैं, ऊपर वाली लेयर एपिडर्मिस और नीचे वाली लेयर होती है डर्मिस। डर्मिस में आपकी वेसल्स होती हैं, इट्स अ डीपर लेयर। एपिडर्मिस की भी 5 सब लेयर्स होती हैं, ठीक है, कॉर्नियम, स्पाइनोजम, बेजेल, और ये 5 लेयर्स होती हैं। स्किन जब भी कोई आप चीज़ें यूज़ करना शुरू करते हैं तो ये शुरू में तो सुपरफिशियल लेयर्स में पेनिट्रेट करती हैं, ऐसा ऐसा ही आपके डर्मिस का जाके पार्ट बन जाती हैं, एंड ऑफ कोर्स वहाँ से फिर आपकी ब्लड सर्कुलेशन में भी जाती हैं, आपकी पूरी बॉडी तक जाती हैं। बिल्कुल ठीक है, बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हैं ये क्रीमें, और जिस तरह से आपने बताया कि बहुत ज़्यादा नुकसानदेह बीमारियां और ख़ास तौर पे कैंसर जो है वो भी हो जाता है इस तरह की क्रीमों के इस्तेमाल से। बहुत शुक्रिया डॉक्टर आयशा तारिक साहिबा, आपने इस मौजू पर बड़े अच्छे तरीके से हमारी रहनुमाई की और आवाम को बताया कि क्या करना चाहिए और आपको किस तरह इनसे बचना चाहिए, इनका मुतबादिल क्या, और हुकूमत के करने के क्या काम है कि किस तरह इस पर पाबंदी लगाई लेकिन सबसे जो ज़रूरी बात है उज़ैर, वो ये है कि आपका कोई भी कलर है स्किन का, आपने कॉन्फिडेंस रहना है, सेल्फ सेटिस्फेक्शन जो है ना वो बहुत जरूरी है, और आपकी हेल्दी स्किन होनी चाहिए। हेल्दी स्किन होनी चाहिए, उसके लिए आप बहुत अच्छा फेस वॉश इस्तेमाल करें, क्लींजर इस्तेमाल करें, लेकिन जो इस तरह की क्रीम्स हैं वो आपकी स्किन को भी डैमेज कर रही हैं, आपके गुर्दों को भी डैमेज कर रही हैं। बस अब आप ये देख लेना कि जिसका जितनी जल्दी रिजल्ट आ रहा है ना, वहीं पे आपके कान खड़े हो जाने चाहिए कि जनाब इसमें कुछ ऐसा तो है कि जो फौरी रिजल्ट आ रहे हैं ये नुकसान जरूर देगा। बेसब्री नहीं होनी चाहिए, सब्र का फल मीठा होता है। तो ब्रेक का वक्त हो गया है, इफ्तार में लेते हैं सब्र का फल। तो ब्रेक का वक्त हो गया, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए।
ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। सदाए रमज़ान में नाजरीन, हम सबकी ज़िंदगियों में मुश्किलात आती हैं, रास्ते मसदूद होते हैं, मगर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपनी हिम्मत, हौसले और जुर्रत से दुनिया को बता देते हैं कि कामयाबी किसी जिस्मानी सेहत की मोहताज नहीं, बल्कि ये मजबूत इरादों और खुद एतमादी का नाम है। आज हम बात करेंगे एक ऐसी शख्सियत की जिन्होंने ज़िंदगी की आजमाइशों के बावजूद हिम्मत नहीं हारी। माजूरी के बावजूद वो ना सिर्फ एक कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं, बल्कि माशरे के लिए बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, एक रोशन मिसाल भी हैं। तो हम बात कर रहे हैं डॉक्टर खालिद जमील अख्तर साहब की, जिनको हम बिग ब्रदर भी कहते हैं। माजूरी के बाद जहां अक्सर लोग ज़िंदगी से मायूस हो जाते हैं, वहीं डॉक्टर खालिद जमील साहब ने ना सिर्फ खुद को संभाला बल्कि दूसरों के लिए भी मिसाल बने और खुसूसी अफराद की बहाली और उन्हें मुआशरे का कारआमद शहरी बनाने के लिए वो काम कर रहे हैं। लेकिन सवाल यहाँ ये है कि पाकिस्तान में माजूर अफराद के लिए सहूलियात कितनी मौसर हैं? क्या हुकूमत इन अफराद के लिए वो इकदाम कर रही है जो इनकी ज़िंदगी आसान बना सके? क्या पाकिस्तान में खुसूसी अफराद की बहाली के लिए मौजूदा सहूलियात बैनुल अक़वामी मयार पर पूरा उतरती हैं, या फिर हमें अभी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है? इन्हीं तमाम तर पहलुओं पर बात कर लेते हैं न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर खालिद जमील अख्तर साहब से। डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? आपको खुशामदीद कहते हैं हम सदाए रमज़ान में। थैंक यू वेरी मच एंड आई एम गुड। अच्छा डॉक्टर साहब, हमें ज़रा ये बता दीजिएगा सबसे पहले तो कि आप क्या देख रहे हैं कि किस तरह की जो माजूर अफराद हैं उन्हें मुश्किलात पेश आ रही हैं, किस तरह से गवर्नमेंट अपना रोल प्ले कर सकती है उनकी बेटरमेंट के लिए, और किस तरह उन्हें माशरे का फ़ाल शहरी बनाया जा सकता है? देखिए, इस वक्त दो पहलू हैं जी। जो गवर्नमेंट है उसने जो रूल एंड रेगुलेशंस और जो कॉन्स्टिट्यूशन में जो राइट्स दिए हुए हैं पर्सन विद डिसेबिलिटीज को, हम अब क्योंकि माजूर का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करते, स्पेशल एबिलिटीज़ के साथ, वो तो बिल्कुल दुनिया में जो दुनिया के जदीद तरीन ममालिक है उनसे भी अच्छे रूल एंड रेगुलेशन पाकिस्तान में बने हुए हैं। लेकिन बदकिस्मती है कि इम्प्लीमेंटेशन नहीं होते। मिसाल के तौर पे एक शख्स को अगर रेलवे स्टेशन पे एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पे जाना हो और वो व्हील चेयर पे है, ही कांट गो। जब वो वहां तक जा नहीं सकता तो इसका मतलब सफ़र नहीं कर सकता। अगर वो सफ़र नहीं कर सकता तो कितनी उसकी उम्मीदें और मंजिलें उसके हाथ से निकल जाएंगी। अच्छा, इसी तरह आप चले जाएं किसी ऐसी बिल्डिंग की जो पब्लिक बिल्डिंग है जी, वहाँ पे अगर रैंप नहीं बना हुआ तो वो वहीं पे खड़ा रहेगा। पार्क्स हो गए, बैंक्स में नहीं है, लेकिन अब जरा हम देख रहे हैं कि बनना शुरू हो गए हैं। बिल्कुल, ये भी एक बड़ी हमने मेक अ रैंप एक पूरी तहरीक चलाई थी। बिल्कुल, आपकी काविशें हैं जी, और आहिस्ता आहिस्ता वो करते गए। मेरा कहने का मतलब है कि रूल्स की हद तक तो है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन के लिए जो है ना वो विल चाहिए होती है। यू नीड टू हैव अ पॉलिटिकल विल। मुझे कभी भी किसी गवर्नमेंट के वजीर आज़म से कोई वो इतराज़ नहीं रहा। दे ऑल हैव वेरी गुड विल्स। वो चाहते हैं, बिकॉज ये एक ऐसा तबका है कि सब मदद करना चाहते हैं। लेकिन होता ये है कि बीच में ना रेड टेपिज्म आ जाता। मसलन मैं मेयो हॉस्पिटल में प्रोफेसर था जी, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट था, मसनूई टांगें बनती थी लोग। अब उसके लिए ना एक सर्टिफिकेट की ज़रूरत है कि इसकी टांग नहीं है। अब वो जो सर्टिफिकेट है, अगर कोई बन्नू का मरीज़ है तो उसको बन्नू जाना पड़ता, फिर बन्नू से वो ज़कात कमेटी के साइन करवाना पड़ता, वो एक ज़कात का लफ्ज़ भी उसको चुपता, फिर वो मेयो अस्पताल आता, आके देखता तो नहीं, वो मोर नहीं लगी हुई, अब फिर उसको बन्नू जाना पड़ता। अच्छा, कागजों में उलझाया हुआ था। तो मैं उन्हें कहा करता था कि भाई एक आदमी जिसकी टांग कटी हुई नजर आ रही है उसको मेडिकल सर्टिफिकेट की क्या जरूरत है? भाई ही हैज नो लेग, एविडेंट है, नजर आ रहा है, एविडेंट है, नजर आ रहा है। तो ये इस किस्म की जो आसानियाँ होती है ना, ये देनी चाहिए। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए, आपने मवाजना किया था जी, तो पाकिस्तान में ये इश्यूज आ रहे होते हैं, दूसरे मुल्कों में ये इश्यूज कम है, लेकिन फिर कुछ चीज़ें यहाँ की इतनी अच्छी हैं जो बाहर नहीं है। जैसा कि मिसाल के तौर पे मैं आपको बताऊँ, हमारे यहाँ मैंने देखा है, हमारे दही इलाकों में अगर भाई बीमार हो जाता है या माजूर हो जाता है ना जी, तो बहन शादी नहीं करती कि इसकी खिदमत कौन करेगा। माएँ प्यार करती हैं, भाई खुद कमा के उसको पालते हैं। ये दुनिया में कहीं नजर नहीं आता, ये मोहब्बत, ये प्यार दुनिया में नजर नहीं आता। सही बात है। अच्छा डॉक्टर साहब, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि पाकिस्तान में विल है, वो करना चाहते हैं लेकिन इम्प्लीमेंट नहीं होता।
کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو آپ کو دیکھ رہے ہیں آپ ان کے لیے رول ماڈل ہیں, آپ نے بھی کافی چیلنجز کا سامنا کیا ہوگا اپنی زندگی میں. آپ اپنے بارے میں بتائیے گا کہ کبھی کوئی ایسا لمحہ آیا ہو کہ آپ بھی ٹوٹ گئے ہوں, کمزور ہوئے ہوں؟ ٹوٹتے تو سبھی رہتے ہیں کسی نہ کسی موقع پہ, ہم سارے. اس کے لیے ضروری نہیں ہوتا کہ ٹوٹنے کے لیے آپ کو اسپیشل پرسن یا ڈسیبلٹی ہی ہونی چاہیے. وہ سبھی ٹوٹتے ہیں, سبھی کے لیے ٹوٹتے رہتے ہیں, لیکن چیلنجز ڈفرینٹ ہوتے ہیں ہر کسی کے. کس طرح سے اپنے آپ کو سنبھالا جو دیکھنے والے ہیں تاکہ وہ موٹیویٹ ہو سکیں آپ سے, سیکھ سکیں آپ سے؟ نہیں, آئی تھنک مجھے جو چیز بہت زیادہ تقویت دیتی ہے اور جو مجھے مضبوط بناتی ہے نا, وہ لوگوں کے رویے ہیں, اور میں ان کو انجوائے کرتا ہوں, اور یہ ہمارے ملک میں ملتے ہیں. دا وے پیپل ٹیک کیئر آف اس. اچھا, میں کئی ایسے موقع آئے ہیں, مثال کے طور پہ 3-4 ایسی چیزیں جن کے اندر مجھے بہت ہی عجیب سا لگتا ہے, اور میں کہتا ہوں کبھی, مثلاً مجھے یاد ہے کہ میں ایک دفعہ میں جب میڈیکل کالج میں تھا تو میرا نیا ایکسیڈنٹ ہوا تھا. میں اب بھی کھڑا نہیں ہو سکتا اگر میں پکڑوں نہ کسی کو تو, اور اگر 20-25 گز چل رہا ہوں تو میں چل لیتا ہوں, ورنہ میں ویل چیئر لیتا ہوں. لیکن میں اپنا امیج جو ہے نا وہ اس طرح رکھتا ہوں کہ وہ ذرا دیکھنے میں ٹھیک ہی لگے. اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ میں آپ کے کوشچن کی طرف آ رہا تھا. جب میری شادی ہوئی اور میرے بچے ہوئے نا, تو مجھے سب سے چیز جو بادر کرتی تھی وہ یہ کرتی تھی, آئی ووڈ ناٹ لائک کہ میں بہت زیادہ ڈسیبلٹی کے ساتھ چلوں اور میری بیوی میرے ساتھ چل رہی ہو تو شیل گیٹ انٹو اے کمپلیکس. چلو وہ نہیں جائے گی, میرے بچے چلے جائیں گے. تو یہ چیز مجھے جو تھی نا یہ تھوڑا توڑتی تھی. پھر میں نے اس کا حل نکالا, اور میں ساری دنیا کو, اب میں اپنی جو ری ایبلیٹیشن میں ایک لفظ استعمال کرتا ہوں, TBI, ٹوٹل باڈی امیج. اور میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ دیکھیں کہ ایک سفید چادر کے اوپر کوئی دھبا لگ گیا ہے اور وہ صاف نہیں ہوتا, تو آپ اس کے ارد گرد ایک خوبصورت سا پھول بنا دیں. واہ کیا بات ہے. تو لوگ دھبے کو نہیں دیکھیں گے, پھول کو دیکھیں گے. اس لیے میں کہتا ہوں اپنے تمام بچوں سے جن کو کوئی ڈسیبلٹی ہوتی ہے, اتنے پڑھ لکھ جاؤ, اتنا بڑا مقام حاصل کر لو, پھر لوگ تمہاری ٹانگیں نہیں دیکھیں گے, چہرہ دیکھیں گے, تمہاری باتیں سنیں گے تمہاری. ڈاکٹر صاحب, جس طرح سے آپ نے پہلے بڑی خوبصورت بات کی کہ اگر وہ ویل چیئر سے وہ پٹری نہیں کراس کر سکتا, وہ پڑھا لکھا بھی ہے, اس کے اندر ٹیلنٹ بھی ہے, لیکن اگر اس کو مواقع ہی نہیں مل رہے, یہ بتائیے گا یکساں مواقع ملنا جو ہے ترقی کے, آگے بڑھنے کے, یہ کتنا ضروری ہے؟ اگر ہم گورنمنٹ سیکٹر میں بھی دیکھیں, ہم گورنمنٹ پہ ہی تنقید نہیں کرتے, پرائیویٹ سیکٹر میں بھی دیکھ لیں. بالکل, دیکھیں پرائیویٹ اور گورنمنٹ سیکٹر کے اندر نا ایک لا بنا ہوا ہے کہ آپ کا 2%, 3% آپ جو لوگ ہیں ان کو امپلائمنٹ ملے گی. اب ہماری گورنمنٹ کیا کرتی ہے کہ مثال کے طور پہ 100 بندوں کو امپلائی کرنے کی بجائے ایڈورٹیزمنٹ ہی کرتی ہے 10 بندوں. تو اب 10 بندوں میں 1/4 بندہ تو نہیں آئے گا نا, تو وہ کوٹے سے ویسے باہر نکل جائے. پھر اسی طرح جو سب سے بڑا دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو سمپلی ایک انگلی کٹا کے ڈسیبلٹی کا سرٹیفکیٹ حاصل کر لیتے. وہ طبقہ زیادہ تر جو اصل جو لوگ معذوری کے شکار ہیں ان کا حصہ حق تلفی کر جاتے ہیں ان کی. ابھی میں آپ کو اپنی مثال دیتا ہوں, مجھے مطلب میں بوڑھا ہو گیا ہوں, اور میں I was only 21 years old جب میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا. میں نے کبھی اویل نہیں کیا ڈسیبلٹی کوٹا. میں جو عام ہماری زندگی تھی اسی کے اندر میں کمپیٹ کر لیا کرتا تھا, مجھے ضرورت ہی نہیں پڑی. تو بہت سارے لوگ ہیں they fight and they do so well, لیکن بہت سے لوگوں کو ضرورت ہوتی ہے اس کوٹے کی. تو اس لیے گورنمنٹ کو چاہیے, اور میں گورنمنٹ کا حصہ رہا ہوں, اور بلکہ جب جنرل پرویز مشرف کی حکومت تھی تو ان کی ایڈوائزری جو کمیٹی پہلے بنی تھی, he invited me as a part of that. اور اس وقت ان کے دور میں بھی نیلوفر بختیار ہوا کرتی تھی منسٹر ان کی. تو ہم نے 2% کوٹا سے بڑھا کے 3% کوٹا کیا. CSS کے اندر ڈاکٹرز کی انڈکشن اس زمانے میں شروع ہوئی تھی. اور پھر سائمہ جو تھی ایک لڑکی جو ویژولی امپیئرڈ تھی, فورن سروس میں فرسٹ پوزیشن آئی تھی. اس کا بھائی جو ہے ہی از اے جج ماشاء اللہ. تو یہ اسٹرگل ہے, لیکن اس اسٹرگل کے اندر جو آپ نے کہا نا گورنمنٹ کا, بس تھوڑی پولیٹیکل ول اور اسٹرانگ ہونی چاہیے.
बिल्कुल अच्छा सही। सर, जैसा कि आपने बात की, आपने साइमा का जिक्र किया जो कि फॉरेन सर्विस में ऐसे बहुत से ऐसे लोग हैं, आप Exactly. हैं जो कि बहुत अच्छा काम कर रहे हैं सर, और बहुत से ऐसे स्पेशल बच्चे हैं जो कि कंपैरेटिवली जो दूसरे बच्चे उनसे ज़्यादा ज़हीन होते हैं, इसका क्या राज है? देखिए, अल्लाह ताला ये तो एक मुहावरा बना हुआ है ना कि अल्लाह ताला जब कोई एक कमी करता है तो एक दूसरी तरफ से एक हिस्से कर देता है, लेकिन ये हकीकत भी है। तवाज़ुन कायम रखना। बिल्कुल तवाज़ुन कायम बैलेंस। रखता है। यानी अगर आप पाकिस्तान में चलें और बाकी चीज़ छोड़ देते हैं, स्पोर्ट्स को ले लेते हैं, जी। आप स्पोर्ट्स में देख लें हमारे जो ब्लाइंड क्रिकेट टीम हाँ, में बहुत जो अच्छा जो, परफॉर्म जो कर रही हमारा है। वर्ल्ड कप है, नॉर्मल टीम ने एक दफ़ा जीता है। ब्लाइंड जीत जो जाती Blind है। जीत जाती है। पेयर्ड हैं, ये हमारे 3 से 4 दफ़ा जीत चुके हैं। वाह, फिर अभी 4 महीने पहले, क्योंकि पहले मैं जो हमारे डेफ यानी हियरिंग इम्पेयरमेंट के थे, मैं उनका प्रेसिडेंट था। अच्छा। उस ज़माने में हमने एशियन कप जीता। फिर अभी इस वक्त ये लोग जो है, बल्कि वो मेरा फिजियो इनके साथ किया हुआ था, ये वर्ल्ड कप जीत के आए हैं। देखिए, किसी को पता ही नहीं है, ये वर्ल्ड कप जीत के आए हैं। श्रीलंका को फाइनल में हराया, सेमीफाइनल में इंडिया को हराया, वाह। और दुबई से जीत के आए हैं। अच्छा, स्पेशल ओलंपिक के हमारे बच्चे जो हैं, सैकड़ों के हिसाब से मेडल लेकर आए। तो हम वी गॉट वेरी प्रोमिनेंट, प्रॉमिसिंग। आई थिंक कंट्रीब्यूशन ऑफ पीपल विद डिसेबिलिटीज इज मच मोर देन पर्सन विद एबिलिटीज। अच्छा डॉक्टर साहब, जिस तरह से आपने पहले बड़ी खूबसूरत बात की ना कि जब आप में काबिलियत हो, सलाहियत हो, फिर लोग आपकी माजूरी जहाँ पे भी है, टांगों में, वो नहीं देखते, फिर आपको यहाँ तक देखते हैं। फिर आपकी, मैं तो कहता हूँ, आपकी गुफ्तगू से मुतासर हो रहे होते हैं। आपकी बहुत सारी वीडियोस हैं, हम देखते भी हैं, बड़ा अच्छा लगता है। पता चलता है कि आपकी बड़ी अच्छी ऑब्जर्वेशन है और आप बड़े यूनिक जो टॉपिक्स होते हैं जिस पर लोग डिस्कस नहीं करते, आप उन पर भी बात करते हैं। दीनी लिहाज से भी देखें तो सूरह रहमान से मुतालिक आपकी एक बड़ी वीडियो वायरल हुई हुई है, ज़रा उससे मुतालिक भी बताइएगा कि उसके क्या असरात होते हैं इंसानी जिस्म पर। देखिए, बीइंग मुस्लिम्स, जी। तो अल्लाह ताला का जो कलाम है, उसका हर लफ्ज़, उसका हर जो आयत है, उसके अंदर एक क़ुव्वत ईमानी मौजूद है। बेशक। और सूरह रहमान को हम इसलिए कहते हैं कि उसके अंदर एक रिदम है, उसके अंदर एक ऐसी रिदम है। ये रिदम जो होता है ना, ये आपकी जो रूहानियत है उसको स्ट्रॉन्ग करती है। अच्छा, अब मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताता हूँ मेडिकल। जो हमारा ब्रेन है ना, जी। इसमें इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी हो रही होती है। ये इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ये कंडक्ट होती है हमारी बॉडी में, और बॉडी से ये यूनिवर्स के साथ कनेक्ट होती है। सही। तो जब आप सूरह रहमान को सुनते हैं, तो जब उसको आप बाकायदा कंसंट्रेट करके, यानी फोकस होकर आप सुनते हैं, तो वो जो रिदम होता है ना, वो ये जो आपकी ब्रेन की वाइब्रेशंस है उनके साथ मिल। सही। और आप देख लें, उसके अंदर है उसका रिदम। आप सुनना शुरू करें, दिल नहीं आता उसको छोड़ने। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। तो दैट गिव्स यू सो मच स्ट्रेंथ। अभी आप उस पर निकाल के देख लें, गूगल के ऊपर जापानीज साइंटिस्ट ने एक तजर्बा किया था कि उसने पानी के MRIs किए और CT स्कैन्स किए, और पानी का एक ग्लास लिया तो उसको बुरा भला कहा, और उसका जब स्कैन किया तो उसको पता लगा कि जो वहाँ पर एक इमेज बना वो डिस्टॉर्टेड सा था। और जब उसने उसी पानी को प्यार से कोई बात की तो बड़ा खूबसूरत इमेज बना। तो उसने फिर हमारी आयात में तो जो सूरह रहमान है उसके ऊपर जब काम किया गया, तो उससे जो खूबसूरती पैदा हुई तमाम उन इमेजेस के अंदर, वैसी ही खूबसूरती थी। और डॉक्टर साहब, मेरे ख्याल भी दिल की जो बेतरतीब धड़कनें हैं ना, मेरे ख्याल ये उसके लिए भी बड़ी कारगर। इसलिए तो अब देखते हैं कि PIC में, कार्डियोलॉजी में भी इसको सुनवाया जाता है जो उसके पेशेंट होते हैं उनके लिए। मुझे याद है ये असल में जो तहरीक थी ना, ये शुरू की थी एक बुजुर्ग हुआ करते थे, पीर काकी, और वो आया करते थे हमारे पास। अच्छा। और प्रोफेसर इफ्तिखार साहब न्यूरो सर्जन थे। तो मैंने उनके साथ बैठ के शुरू में हमने काम भी किया, बल्कि 1999 में हमने एक न्यूरो सर्जन्स की कॉन्फ्रेंस करवाई, पूरी दुनिया से लोग यहाँ पर आए। तो उसमें बाबा जी को हमने उनकी कुछ बातें बताई और मैंने वो डिस्कस भी की। तो बिल्कुल इसका मैं आपको एक और सादे लफ्ज़ों में इसी बात का खुलासा पेश करता हूँ। देखिए, यू आर what you think you are। Yes। जो अल्लाह ताला ने कहा, मैं तुम्हारे गुमान की तरह हूँ, जो आप सोचते हैं वही है, आप वही हैं। वही है। वो अंग्रेजी में कहते हैं ना, you're not what you think but what you think you are। तो जब आप सूरह रहमान को या अल्लाह के कलाम को आप पढ़ते हैं और इस नीयत से पढ़ते हैं कि ये अल्लाह का कलाम है और वो कादिर मुतलक है, पूरी कायनात का मालिक है,
تو آٹومیٹکلی آپ کے اندر ایک طاقت آ جاتی ہے. اور میں اس کی ایک اور چھوٹی مثال دوں. آپ دیکھیے گلی محلے میں چھوٹے بچے لڑ رہے ہوں نا, جی تو ایک بچے کو پتا ہو نا میرا بڑا بھائی گھر میں موجود ہے, مجھے کچھ ہوا تو آواز دے دوں گا اس کو, وہ آ جائے گا, تو حوصلہ بڑھ جاتا ہے. حوصلہ بڑھ جاتا ہے. تو بالکل جس کو یہ پتا ہو کہ اس پوری کائنات کا جو خالق ہے ارے واہ میں اس کے ساتھ اٹیچ ہوں, سبحان اللہ. تو کتنی طاقت آ جائے گی اس میں. بالکل بہت بالکل، اس خوبصورت میں تو بات. کوئی شک نہیں ہے. سر ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, Thank you اور so دیکھنے much. والے کافی آپ سے موٹیویٹ ہوئے ہوں گے اور بہت کچھ سیکھا ہوگا. تو اگین تشریف آوری کا بہت شکریہ. اٹس مائی پلیزر. تھینک یو. تو ناظرین یہاں پر وقت ہوا ہے بریک کا. بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. دیکھتے رہیے صدائے رمضان. آقائے دو جہاں سرور کونین خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ثنا خان مصطفیٰ محمد شہباز سمیع صاحب. السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ؟ السلام جی, الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. آپ ٹھیک ہیں؟ ہم بالکل ٹھیک ٹھاک. تو شہباز صاحب کیا پیش کریں گے آپ؟ ایک بڑا خوبصورت کلام ہے, میں آپ کو ہدیہ کرنا چاہتا ہوں آپ کے سامعین جی کو. جی بسم اللہ کیجیے. کیسا وہ سما ہوگا کیسی وہ گھڑی ہوگی جب پہلی نظر کے روضے پہ پڑی ہوگی. کچھ ہاتھ نہ کچھ ہاتھ نہ آئے گا آقا سے جدا رہ کر سرکار کی نسبت سے توقیر بڑی ہوگی سرکار کی نسبت سے توقیر بڑی ہوگی وابستہ جو ہو سرکار کے قدموں سے سرکار کے قدموں سے پھر ہر چیز زمانے کی قدموں میں پڑی ہوگی ہر چیز زمانے کی قدموں میں پڑی ہوگی اور کیا سامنے جا کر ہم حال ان کو سنائیں گے حال ان کو سنائیں گے سرکار کا در ہوگا اشکوں
جب پہلی نظر کے روضے پہ پڑی ہوگی. ماشاءاللہ شہباز صاحب. ناظرین، اللہ کریم کی رحمت کی شان نرالی ہے. وہ اپنے نیک بندوں کی برکت سے دوسروں پر بھی کرم فرماتا ہے. ہمارے معاشرے میں بعض لوگ اپنی عبادات، نیکیوں اور قربانیوں سے نہ صرف خود کو بلکہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بھی اللہ کی رحمت کے سائے میں لے آتے ہیں. اسی حوالے سے میجر جنرل ریٹائرڈ عارف وڑائچ صاحب اپنی کتاب میرا رب میرا دوست میں صاحب کنز الایمان کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ اللہ کریم نیکیوں کے صدقے میں دوسروں کی بلائیں بھی دفع فرماتے ہیں. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک صالح مسلمان کی برکت سے اس کے پڑوس کے 100 گھروں کی بلائیں اللہ کریم دفع فرماتے ہیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، یعنی اللہ کریم نمازیوں کی وجہ سے بے نمازیوں سے مصائب دور فرماتے ہیں، حج کرنے والوں کی وجہ سے حج نہ کرنے والوں کی بلائیں دور کرتے ہیں، اور زکوٰۃ دینے والوں کی وجہ سے زکوٰۃ نہ دینے والوں کے مصائب دور کرتے ہیں. ناظرین، یہ حقیقت ہمیں اس بات کی ترغیب دیتی ہے کہ ہم اپنی زندگی کو نیکی اور عبادات کے راستے پر لے آئیں، تاکہ نہ صرف ہم خود بلکہ ہمارے اہل و عیال اور معاشرہ بھی اللہ کی رحمتوں سے مستفید ہو. اللہ کریم ہمیں ان اعمال کی توفیق عطا فرمائے جو ہماری اور دوسروں کی مشکلات کا ازالہ بنے. بالکل، آپ سے اجازت لینے کا وقت ہو گیا ہے، لیکن اس سے پہلے ہم چاہیں گے کہ شہباز صاحب کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ان کی خوبصورت آواز میں ایک اور کلام سنا جائے. شہباز صاحب بسم اللہ. فقیر مصطفیٰ ہوں میں، یہ دنیا کیا سمجھتی ہے. فقیر مصطفیٰ ہوں میں، یہ دنیا کیا سمجھتی ہے. مدینے کا گدا ہوں میں، یہ دنیا کیا سمجھتی ہے. فقیر مصطفیٰ ہوں میں، یہ دنیا کیا سمجھتی ہے. حسین ابن علی بولے جسے قرآن کہتے ہیں. حسین ابن علی بولے جسے قرآن کہتے ہیں. اسی پر کھیلتا ہوں میں، یہ دنیا کیا سمجھتی ہے. مدینے کا گدا ہوں میں، یہ دنیا کیا سمجھتی ہے. اور مدینے